नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने घरों में अपनी हिफ्ज़ व अमान में अपनी रहमतों के साए में रखे, आमीन। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 237 237 का तर्जुमा और उसकी तफसीर देखेंगे। अपना सबक शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन इलाही आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बकरा है, पारा है हमारा दूसरा और आयत है 237। व इन और अगर तलक़्तुमूहुन्ना तुम तलाक दे दो उनको मिन कबली इससे पहले अन ये कि तमस्सुहुन्ना तुम हाथ लगाओ उनको वक़द और अलबत्ता तहकीक फ़रज़ तुमने मुकर्रर किया लहुन्ना उनके लिए फ़रीज़तन कोई महर। फ़निस्फ़ु बस आधा है माँ जो फ़रज़ तुमने फ़र्ज़ किया इल्ला मगर अन ये कि याफ़ूना वो माफ़ कर दें औ या याफ़ू अल्लज़ी माफ़ कर दे वो जो यदिही जिसके हाथ में है उक़दतुन निकाह गिरा निकाह की व अन और ये कि ताफ़ू तुम माफ़ कर दो अक़रबू ज़्यादा करीब है लित तक़वा तक़वा के लिए। वला और नहीं तनसबुल फ़ज़ला तुम भूलो फ़ज़ल को यानी एहसान को बैनकुम आपस में इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला बिमा साथ उसके जो तामलूना तुम करते हो बसीर देखने वाला है। अब इसका एक स्ट्रेच में तर्जुमा देखें। और अगर तुम औरतों को उनके पास जाने से पहले तलाक दे दो लेकिन महर मुकर्रर कर चुके हो तो आधा महर देना होगा। हाँ, अगर औरतें महर बख्श दें या मर्द जिनके हाथ में अक़दे निकाह है अपना हक़ छोड़ दें और पूरा महर दे दें तो उनको इख्तियार है। और अगर तुम मर्द लोग ही अपना हक़ छोड़ दो तो ये परहेज़गारी की बात है और आपस में भलाई करने को फरामोश ना करना। कुछ शक नहीं कि अल्लाह तुम्हारे सब कामों को देख रहा है बेशक। अच्छा जी, हम पढ़ रहे थे पिछली आयत में, हमने ये पढ़ा, अभी तक का टॉपिक ये था हक़ महर का, ठीक है। तो पिछली आयत में पहला केस क्या था, वो ये था कि रुखसती से पहले, ठीक है, औरत और मियाँ बीवी का ताल्लुक़ कायम होने से पहले अगर मर्द जो है वो रुखसती से पहले अपनी बीवी को तलाक दे देता है तो उस सूरत में और हक़ महर मुकर्रर नहीं किया हुआ, ठीक है, तो क्या होगा कि अगर तलाक हो जाती है रुखसती से पहले और हक़ महर मुकर्रर नहीं किया था तो उस सूरत में मर्द जो है वो अपनी हैसियत के मुताबिक हक़ महर देगा। यानी अगर मालदार है तो ज़्यादा भी दे सकता है और अगर वो गरीब है तो वो अपनी हैसियत के मुताबिक देगा, ठीक है। अब ये जो आयत है इसमें है सेकंड केस, ठीक है। हक़ महर का तयन भी हुआ, बात भी बनी, लेकिन किसी वजह से फिर रिश्ता टूट गया तो क्या किया जाएगा? आधा दिया जाएगा, ठीक है। आधा दिए जाने में क्या होगा, कैसे होगा? अब देखें, दो सूरतें होती हैं हक़ महर की। पहली बात तो ये है कि हक़ महर जो है इट इज़ वन ऑफ द पिलर ऑफ निकाह, ठीक है। हक़ महर के ज़िक्र के बगैर निकाह जो है ना वो ज़िना है, इतनी सी बात है। ये दो तरह से होता है, एक तो मुअज्जल होता है और एक होता है गैर मुअज्जल। मुअज्जल कहते हैं पेड को, जो निकाह के वक्त ही अदा कर दिया जाता है, जो भी हक़ महर तय किया होता है, और एक होता है गैर मुअज्जल, ठीक है, जो भी पे नहीं किया जाता। ये कौन सा होता है? जिसके बारे में तस्करा कर दिया जाता है कि हम ये बाद में दे देंगे, ठीक है। अब दोनों में से एक सूरत तो हो जाएगी ना, या मर्द ने दे दिया हुआ है लेकिन रुखसती तो हुई नहीं, तलाक हो गई, तो उस सूरत में बीवी को क्या करना चाहिए? उसका आधा वापस करना है, ठीक है। और दूसरी सूरत कि मर्द ने एक ज़िक्र तो किया था लेकिन अभी दिया और फिर तलाक हो गई तो क्या होगा, ठीक है। यानी कि मर्द ने ज़िक्र किया था, गैर मुअज्जल की बात हो रही है, कि आदमी ने हक़ महर का ज़िक्र किया था कि मैं इतना दूंगा, लेकिन उसने अभी तक दिया नहीं था और तलाक हो गई तो क्या होगा? तो फिर मर्द जो है वो आधा बीवी को देगा, ठीक है। याफ़ूना औरतें माफ़ कर दें, यानी वो आधा भी ना लें। अगर पहले से भी नहीं लिया हुआ, पा लिया है तो आधा वापस कर दें। और दूसरी सूरत मर्द की ये है कि अगर वो पूरा ही दे दे तो यहाँ तो कह दे कि तुम जाओ भाई सारा ही ले लो, चलो कोई बात नहीं, मेरे साथ तुम्हारा नाम तो जुड़ गया था ना, तुम तो मेरी बीवी ही बनी थी ना, मेरे घर आने का इरादा भी था, तो मैं तुम्हें दोनों सूरतों में पूरा ही दे देता हूँ, ठीक है। कुछ भी कर लें, दोनों की इजाज़त है, लेकिन जो नहीं कर सकते वो जुल्म नहीं कर सकते, ठीक है। ला तनसबुल फ़ज़ला
اب آپ دیکھیں یہاں حق مہر کی تو یہ باتیں ہیں سورہ نساء میں ڈیٹیل سے باتیں ہیں. ہمارے کلچر میں بھی حق مہر کے معاملے میں کیا کمیاں بیشیاں ہیں. پہلی بات یہ کہ خواتین کو یہ تک پتہ نہیں ہوتا کہ ان کا حق مہر کتنا ہے. شاید آپ میں سے بھی کوئی ایسا ہو اور جب پتہ چلتا ہے تو وہ اس دن جا کر جب پوچھتی ہیں تو لڑائی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، یہ کیا ہو گیا تمہیں، آدمی فوراً یہ کہنا شروع کر دیتا ہے. دوسری بات یہ کہ حق مہر کے مانگنے کو طلاق مانگنا سمجھتے ہیں. اچھا جی، اب حق مہر مانگ رہی ہو، الگ ہونا چاہتی ہو، حالانکہ طلاق، نکاح، رخصتی، شادی ان کے ساتھ حق مہر کا کوئی تعلق نہیں ہے. کیا حق مہر جو ہے وہ عورت کی قیمت ہوتی ہے؟ اتنی تھوڑی قیمت ہوتی ہے عورت کی، 32 روپے میں بک جائے گی عورت. تو یہ تو باتیں ہم کریں گے نا انشاءاللہ سورہ نساء میں، کیونکہ وہاں اس کا موضوع ہی یہی ہے. یہاں صرف سائیڈ ایشو ہے. یہ ایک ٹوکن ہوتا ہے، ایک گفٹ ہے، ایکسیپٹنس ہے، محبت کا تحفہ ہے کہ میں آپ کو اتنی اپنی زوجیت میں لیتا ہوں. اور مرد کو فیلنگ دی جا رہی ہے کہ جیسے آج تم نے اس کو حق مہر دیا نا، تم نے اس کو ہر مہینے اس طرح پاکٹ منی دینی ہے، تم نے اس کی ضروریات کا بھی پورا کرنا ہے. اور جب تک ہمارے اسلاف میں دین موجود تھا نا، ایسا ہی ہوتا رہا تھا. طلاق کے بعد اس عورت کی اتنی دل جوئی کرتے تھے، جیسے ڈاکٹر کسی مریض کے زخموں کو بڑھنے کے بعد بینڈیج لگاتا ہے نا، تو وہ کہتے تھے کہ اس کا دل نہ کھٹا ہو. ہمارے یہاں تو اللہ کی پناہ اگلی پچھلی باتیں ساری کھول دیتے ہیں. دیکھیں، زندگی کے بنیادی اصولوں میں ایک بنیادی اصول جو ہے نا وہ آپ بنا لیں. داخل ہوں کسی چیز کو قبول کریں تو خوشی سے کریں، اور چھوڑیں تو بھی خوشی سے چھوڑیں. ہماری شریعت اس معاملے میں بہت حساس ہے. شادی تو 4-3 لوگوں کو لے جا کر بھی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، مرد اپنے ساتھ گواہ لے آئے، لڑکی کا باپ موجود ہے، شادی ہو گئی، ختم. طلاق ہے، اس میں اتنی ڈیٹیلز ہیں. پورے قرآن میں آپ کو شادی کے وقت کے لوازمات کی بات نہیں ملے گی. مرد کتنے جوڑے دے گا، قرآن میں ابھی تک پڑھا آپ نے؟ کتنا زیور کم سے کم ڈالے، بری میں کتنے جوڑے آئیں گے، جوتیاں کہاں سے آئیں گی، پرس کہاں سے آئیں گے. لیکن طلاق کی صورت میں کہا جا رہا ہے کہ جاتے جاتے ایک جوڑا دو. اور پیچھے کیا پڑھ کر آئے ہیں ہم ابھی؟ الطلاق مرتان. ٹھیک ہے، فإمساک بمعروف او تسریح بإحسان. ہمارے کلچر میں جب تعلق جڑتا ہے نا تو حد سے زیادہ خوبصورتیاں، لاڈ چاؤ، خوشی بھی زیادہ، یہ بھی خوش وہ بھی خوش. اور یہ صرف شادی بیاہ کے معاملے میں، زندگی کے ہر معاملے میں ہم کرتے ہیں. آپ نوٹ کریں کہ کبھی بھی زندگی میں آپ نے کوئی نیا کام شروع کیا، اللہ آپ کو کوئی اچھا موقع دیتا ہے، آپ کو دین کا کام کرنے کا کوئی موقع مل جاتا ہے، کوئی آپ کی زندگی میں خوشی آ گئی ہے، یہ کہ اللہ نے ہم سے کوئی کام لیا ہے، لیکن جب ہم چھوڑتے ہیں تو کیسے چھوڑتے ہیں یہ بتایا جا رہا ہے. دیکھیں، اسلام تو مرید کو بھی ایک دم ذبح نہیں کرتا، اس کو بھی کٹ لگا کر کہتا ہے چھوڑ دو، ذرا ٹھنڈی ہو جائے گی نا تو پھر گردن جدا کر. تو جس طرح ملنے کے آداب ہیں نا، اسی طرح جدا ہونے کی بھی آداب ہیں. اور بیسٹ بات یہی ہے کہ حق مہر اسی وقت ادا کر دیا جائے. اور احسان بھی یہی ہے کہ حق مہر جو ہے نا وہ اسی وقت ادا کر دیا جائے، یعنی اس کو پینڈنگ میں نہ ڈالا جائے کہ میں بعد میں دیکھوں گا. اور یہ جو آیت کا آخری حصہ ہے نا، ان اللہ بما تعملون بصیر، یہ دنیا داری کے کام نہیں ہے، آپ لوگوں کے لیے نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، دماغ تو اتنا گرم ہو جاتا ہے نا ایسی باتوں پر کہ ہم کہتے ہیں بھاڑ میں جائے سب کچھ. اللہ رب العزت فرماتے ہیں یہ تب ہوگا جب تم یہ دیکھو گے کہ میں اللہ کے لیے کر رہا ہوں، تو زندگی خوشگوار ہوگی. آپ یہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ عدت کا موضوع آ گیا اور حق مہر کا موضوع بھی آ گیا. ٹھیک ہے، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآن کو صحیح طرح سے سمجھنے کی، سیکھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور اس پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان بنا دے. آمین. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.